घर को जन्नत बनाना, भाई ये कौन नहीं चाहता। ये सिर्फ एक कहावत नहीं बल्कि हम सब का एक ख्वाब है। और कुरान मजीद की एक बहुत ही खास सूरत तहरीम हमें इसका पूरा तरीका बताती है। और मजे की बात यह है कि इसकी शुरुआत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में पेश आने वाले एक वाक़े से होती है। एक ऐसा वाक़या जिसने मियाँ बीवी के ताल्लुकात और अल्लाह की हुदूद के बारे में हमेशा के लिए कुछ असूल तय कर दिए। तो यहाँ एक सवाल पैदा होता है, क्या एक छोटा सा बिल्कुल निजी घरेलू मामला पूरी कायनात के लिए हमेशा के असूल कायम कर सकता है? तो सूरत तहरीम कहती है हाँ, बिल्कुल हो सकता है। और इसकी शुरुआत होती है एक बहुत ही इंसानी और बहुत ही दिलचस्प वाक़े से। तो चलते हैं सीधा मदीना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में। एक ऐसा घर जहां मोहब्बत तो बेमिसाल थी, लेकिन जाहिर है वहां रहने वाले भी तो इंसानी थे, जज्बात और एहसासात वाले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज का मामूल था कि वो असर की नमाज के बाद अपनी तमाम अज़वाज मुतहरात के पास जाते थे, उनका हाल अहवाल पूछते थे। सोचिए कितना खूबसूरत मामूल था ये, मोहब्बत और ख्याल रखने का। इससे घर के हर फर्द को अपनी अहमियत का एहसास होता था। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत ज़ैनब बिन जैश रजी अल्लाह अन्हा के यहाँ मामूल से कुछ ज्यादा देर ठहर गए। वजह ये थी कि उन्होंने आपको बहुत ही मजेदार शहद पेश किया था जो आपको बहुत पसंद भी था। बस इतनी सी बात, लेकिन बात यहीं रुकी नहीं। कहते हैं ना कि मोहब्बत के रिश्तों में कभी कभी छोटी सी बात भी बहुत बड़ी महसूस होती है। और यहीं से एक ऐसा मामला शुरू हुआ जिसका जिक्र सोचिए आसमानों पर होना था। आपका थोड़ी ज्यादा देर ठहरना आपकी दो दूसरी प्यारी बीवियों हजरत आयशा और हजरत हफ्सा रदियल्लाहु अन्हुमा के दिल में एक फितरी सी गैरत ले आया। अब देखिए, ये कोई मनफी हसद या कीना नहीं था, नहीं, ये तो मोहब्बत की शिद्दत से पैदा होने वाला एक बिल्कुल फितरी इंसानी एहसास था। तो इसी एहसास में उन्होंने मिलकर एक छोटा सा मोहब्बत भरा मंसूबा बनाया। प्लान ये था कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे तो वो कहेंगी कि आपके मुबारक मुंह से ना मुगाफिर की बू आ रही है। अब ये मुगाफिर क्या चीज है? ये एक किस्म की गोंद थी, मीठी तो होती थी पर उसकी बू अच्छी नहीं थी। और सबको पता था कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफाई और खुशबू कितनी ज्यादा पसंद थी। तो बिल्कुल प्लान के मुताबिक जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हफ्सा रदियल्लाहु अन्हा के पास पहुंचे तो उन्होंने फौरन कह दिया, या रसूल अल्लाह, कि आपने मगाफिर खाई है? अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपनी बीवियों को खुश रखने का इतना ख्याल रखते थे, ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिक्र हुई और अपनी बीवी की खुशी के लिए, उनकी नागवारी से बचने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा ली कि आज के बाद मैं शहद नहीं खाऊंगा। सोचिए, अल्लाह की हलाल की हुई एक चीज को आपने खुद पे आराम कर लिया। अब देखिए, जमीन पर तो एक छोटा सा घरेलू मामला लग रहा था, लेकिन आसमान पर इसकी अहमियत बहुत बड़ी थी। और ये वो लम्हा था जब अल्लाह ताला ने खुद बराह रास्त मुदाखलत की। और मुदाखलत इसलिए नहीं हुई कि कोई बहुत बड़ा गुनाह हो गया था, नहीं, बल्कि इसलिए कि एक बहुत बड़ा, एक कयामत तक के लिए उसूल वाजे करना था। और फौरन वही नाजिल हुई। सूरत अत-तहरीम का आगाज एक मोहब्बत भरे इताब से होता है। ए नबी, आप क्यों उस चीज को हराम करते हैं जो अल्लाह ने आपके लिए हलाल की है? क्या सिर्फ अपनी बीवियों की खुशी के लिए? बस इस एक आयत ने एक बहुत ही बुनियादी उसूल हमेशा के लिए तय कर दिया। और वो उसूल क्या है? वो ये कि हलाल और हराम का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के पास है। कोई भी इंसान, यहां तक कि खुद अल्लाह के पैगंबर भी किसी और की खुशी के लिए अल्लाह की बनाई हुई हदों को बदल नहीं सकते। अच्छा, लेकिन कहानी में एक और पहलू भी था, और वो था राजदारी का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये शहद वाली बात राज रखने को कही थी, लेकिन हजरत हफ्सा ने ये बात हजरत आयशा को बता दी। अब जब अल्लाह ने अपने नबी को ये बात बताई
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رد عمل تھا نا وہ سیکھنے والا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غصہ نہیں کیا، ڈانٹا نہیں، بلکہ کمال حکمت سے اور درگزر سے کام لیا. اور یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ امانت اور اعتماد پر کھڑا ہوتا ہے. گھر کی باتیں گھر کی امانت ہے، انہیں باہر لانا اس اعتماد کو توڑنے کے برابر ہے جس پر یہ پورا رشتہ قائم ہوتا ہے. اب یہ صورت نبی کے ایک گھر سے نکل کر ہر گھر کی کہانی بن جاتی ہے، اور اب یہ صورت ہر گھر کے سربراہ کو، ہر ذمہ دار کو اس کی سب سے بڑی ڈیوٹی یاد دلاتی ہے. آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ ایک بہت ہی سخت اور جھنجھوڑ دینے والا حکم دیتا ہے. اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. اب سوال یہ ہے کہ بچانا کیسے ہے؟ کیا صرف اچھا کھانا، کپڑے اور گھر دے کر؟ نہیں، اللہ کہتا ہے اصل حفاظت تو یہ ہے کہ اپنے گھر والوں کو گناہوں سے، کفر سے اور اللہ کی نافرمانی سے بچایا جائے. گھر کا ماحول ایسا بنا دیا جائے کہ نیکی کرنا آسان ہو اور گناہ کرنا مشکل. اور ہاں، انسان ہے، غلطی تو ہو جاتی ہے، تو اللہ نے اس کا دروازہ بھی کھلا رکھا ہے، سچی توبہ کا دروازہ، جسے قرآن توبۃ النصوح کہتا ہے. اور اس کی شرطیں بھی بہت سادہ ہیں، صرف 3. پہلی، اپنے گناہ پر سچے دل سے شرمندہ ہوں. دوسری، اس گناہ کو فوراً چھوڑ دیں. اور تیسری، پکا ارادہ کریں کہ آئندہ کبھی یہ کام نہیں کریں گے. اللہ کا وعدہ ہے ایسی توبہ وہ ضرور قبول کرتا ہے. اب آتے ہیں سورت کے بالکل آخر میں، جہاں نجات کا، کامیابی کا اصل معیار بتایا گیا ہے، اور اس کے لیے جو مثالیں دی گئی ہیں نا وہ واقعی دل دہلا دینے والی ہیں. ذرا یہ موازنہ دیکھیے. ایک طرف ہیں اللہ کے 2 بڑے نبی، حضرت نوح اور حضرت لوط علیہ السلام. ان کی بیویاں، سوچیں، نبی کے گھر میں رہ رہی تھیں لیکن ایمان نہیں لائیں، اور انجام کیا ہوا؟ جہنم. اور دوسری طرف تاریخ کا سب سے بڑا ظالم فرعون اور اس کی بیوی حضرت آسیہ، جو کفر کے محل میں رہ کر بھی اپنے ایمان پر ایسی ڈٹ گئیں کہ مثال بن گئیں. جب فرعون ان پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا تھا، تکلیفیں دے رہا تھا، تو ان کی زبان پر کیا دعا تھی؟ وہ کہہ رہی تھی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے برے کاموں سے بچا لے. تو اس سے بڑا سبق اور کیا ہوگا؟ یہی کہ نجات کا تعلق کسی خاندان سے، کسی رشتے سے نہیں ہے. اس کا تعلق تو انسان کے اپنے ایمان اور اپنے عمل سے ہے. ہر کسی کو اپنے کیے کا جواب خود دینا ہے. تو آخر میں یہ سورت ہم سب سے ایک بہت اہم سوال کرتی ہے، ایک ایسا سوال جس پر ہر گھر کی بنیاد، ہر رشتے کی بنیاد کھڑی ہونی چاہیے. ہمارے رشتے، ہمارے گھر کس کی مثال پر چل رہے ہیں؟ کیا وہ اعتماد، محبت اور اللہ کی حدوں کے احترام پر قائم ہے، جیسا کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے سبق ملا، یا پھر اللہ نہ کرے کفر اور نافرمانی کی مثالوں پر؟ یہ انتخاب، یہ فیصلہ ہمارا اپنا ہے.